अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। आज का मेरा टॉपिक है रमज़ान शरीफ। आज ये स्पेशल वीडियो बना रहा हूँ सिर्फ रमज़ान शरीफ के लिए। जो देखे रहमतों वाला महीना है, बरकतों वाला महीना है, बख्शिश वाला महीना है। मेरे प्यारे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और हम सब मुसलमानों को पता है ये कौन सा महीना है। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इन दिनों में मस्जिदें फुल भर जाती हैं, फुल नमाजियों से भर जाती हैं मस्जिदें। लोग तरावियाँ भी पढ़ते हैं, रोज़े भी रखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक सबको तौफीक दे और रखने भी चाहिए। लेकिन सबसे मुश्किल तरीन काम जो बात करने लगा ना, वो बड़ी मुश्किल है सबके लिए, उस पर अमल करना। ये वीडियो बनाने की ज़रूरत क्यों पेश आई मुझे? आज 5 फरवरी है। आज से 4-5 दिन पहले मेरे घर में ये हो रहा था कि रमज़ान शरीफ आ रहा है तो प्याज ख़रीद लो कहीं महंगा ना हो जाए, टमाटर ख़रीद लो कहीं महंगे ना हो जाएं, अदरक ख़रीद लो कहीं महंगा ना हो जाए। मैं परेशान था कि क्यों ऐसी बात है। वो कहते आपको शायद नहीं इल्म कि हर रमज़ान में, रमज़ान आने से पहले 2-4 दिन पहले रेट आसमान से बातें करते हैं। क्यों? देखिए मैं नमाज भी पढ़ रहा हूँ, रोज़े भी रख रहा हूँ, ज़कात भी दे रहा हूँ और अल्लाह जानता है ज़ख़ीरा अंदोज़ी भी कर रहा हूँ, जो कि बहैसियत मुसलमान मुझे सोचना चाहिए कि मेरे प्यारे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना मना फरमाया ज़ख़ीरा अंदोज़ी से। आज की मैं अभी जब वीडियो बनाने लगा ना, तो आज मैंने ये चीज़ें खुद अपने हाथ से परचेज़ की हैं। ये अदरक, ये आज मैं लेके आया हूँ 80 रुपए का पाव, यानी कि 340 रुपए किलो। आज से 2 दिन पहले ये अदरक की कीमत और थी। अब क्यों महंगा हो गया? इस वजह से कि स्टॉक करना शुरू कर दिया। मंडी में जब माल कम आएगा तो जाहिर है उसका रेट ज़्यादा होगा। आज ये खीरा मैंने परचेज़ किया है 80 रुपए किलो के हिसाब से। ये बंद गोभी है, ये भी 80 रुपए किलो के हिसाब से है। और ये है गाजर, ये 30 रुपए किलो के हिसाब से है। टमाटर आज का रेट जो है ना वो 60 रुपए है, जो मैं अपने हाथों से ख़रीद के आया। ये हरी मिर्च है, ये 200 रुपए की किलो है। ये जो लेमन है आज से सिर्फ 3 दिन पहले 100 रुपए के किलो थे, लेकिन आज 200 रुपए के किलो मिले हैं। किस वजह से? जब मंडी में चीज़ें ही कम आएंगी, पीछे स्टॉक करना शुरू कर देंगे, स्टोर करना शुरू कर देंगे, तो डेफिनेट ये चीज़ें महंगी होंगी। अब किस लिए स्टॉक कर रहे हैं? रमज़ान शरीफ के लिए, रहमतों वाले महीने के लिए, कि इस महीने में हमने जो कुछ करना है करना है। सारा साल भी कमा रहे हैं, तो ये महीना क्यों हम सोच लेते हैं कि इसी महीने में सारे साल की कमाई करनी है। अल्लाह पाक हम सब को समझ दे कि हम कर क्या रहे हैं। ये मैं एक वीडियो मैंने आज बनाई है, और एक वीडियो मैं रमज़ान के 1 दिन पहले या 2 दिन रमज़ान के दूसरे दिन बनाऊंगा। आज ये केला मुझे मिला है 130 रुपए दर्जन के हिसाब से। ये सेब मिले हैं 250 रुपए। ये जो 2 से 3 दिन पहले ये 200 रुपए किलो थे, ये 100 रुपए की दर्जन था। लेकिन आज सिर्फ इसी वजह से कि मंडी में ये फ्रूट, ये जो अमरूद हैं, ये 150 रुपए किलो है। आज से 3 दिन पहले ये 100 रुपए किलो थे। और अब जब कि रमज़ान बिल्कुल करीब आ जाना है, तो फ्रूट का आलम देखें कि ये जो केला, मुझे नहीं यकीन ये 300 से कम मिलेगा। और इंशाल्लाह वीडियो बना के मैं रेट इसी तरह, ये मैंने सिर्फ परचेज़ किया वीडियो बनाने के लिए। और कुछ हमारी भी कमज़ोरी हैं कि हम क्या करते हैं। देखिए चीज़ अगर महंगी हो गई है तो यार मेरा फ्रूट के बगैर गुजारा हो सकता है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ना खाऊंगा तो कुछ नहीं होगा, ना खाऊंगा तो बिल्कुल कुछ नहीं होगा। मैं इसका बाइकआउट क्यों नहीं करता? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह जानता है, पिछले रमज़ान में पूरा रमज़ान फ्रूट घर नहीं लेके आया, सिर्फ क्या था, बाइकआउट किया हुआ है। अगर हम सब लोग इसी तरह कर लें तो अल्हम्दुलिल्लाह इन लोगों को भी समझ लग जाए। देखें हम कहते हैं मुसलमान क्यों पिस रहा है? यार मेरा रब सबका है, वो रब्बुल आलमीन है, वो कुल जहानों का रब है, वो काफिरों का भी रब है, वो मुसलमानों का भी रब है। वो क्यों सुकून में और हम क्यों मुश्किल में हैं? सोचने वाली बात है। उन्होंने जन्नत में नहीं जाना सिर्फ किस वजह से कि मेरे प्यारे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा नहीं पढ़ा, वरना जो वसफ़ उनमें है
کاش کہ ہم وہ وصف سارے ہم میں ہونے چاہیے تھے جو اس وقت ان میں ہیں. اگر وہ کلمہ پڑھ لیں تو ان سے اچھا مسلمان کوئی نہ ہو. ہم کلمہ بھی پڑھتے ہیں، نمازیں بھی پڑھتے ہیں، روزے بھی رکھتے ہیں، زکوٰۃ بھی دیتے ہیں، لیکن اللہ جانتا ہے ذخیرہ اندوزی بھی کرتے ہیں، منافع خوری بھی کرتے ہیں، دوسرے کا حق بھی کھا رہے ہیں. خدارا یہ مہینہ رحمتیں لوٹنے کا ہے، یہ برکتیں لوٹنے کا مہینہ ہے. اس مہینے میں جنت کمانے کا مہینہ ہے، بخشش کروانے کا مہینہ ہے. میرے رب نے اس مہینے میں لوٹ سیل لگائی ہوئی ہے. جیسے آپ اکثر دیکھتے ہیں سیل لگی ہوئی ہے جی 50%، 70% کوئی دے رہا ہے. اللہ جانتا ہے میرا رب کتنی رحمت کر رہا ہے اور کتنے % دے رہا ہے. وہ 70% ایک نیکی کرتا تو 70 نیکیوں کا ثواب ہے. شیطان کو بند کر دیا جاتا ہے، لیکن اللہ جانتا ہے ہمارے اندر کا شیطان جو ہے نا وہ نہیں مطمئن ہو رہا. ہمارے اندر کا شیطان کو بند کر دیا ہے، لیکن ہمارے اندر جو شیطان پیدا ہو چکا ہے اللہ پاک اس کو بند کر دے پروردگار. اور میں نے یہ ویڈیو اس لیے بنایا، خدارا سب سے ریکویسٹ ہے کہ اللہ جانتا ہے یہ مہینہ رحمتوں والا ہے، اس میں بخشش کروا لے، اس میں مغفرت کروا لے، اس میں جنت کا سودا کر لے اللہ پاک سے، اور یہ ذخیرہ اندوزی سے بچ جائیں. کوشش کریں، جائز منافع حق ہے. میرا اللہ پاک کہہ رہا ہے جائز منافع لو، حق ہے. لیکن یہ جو ہم نے بنا چھوڑا ہے نا کہ ابھی سے سٹور کرنی شروع کر دیا چیزیں، خدا رہا اس کو بند کر دے. یہ دنیا میں تو شاید چند دنوں کے لیے، 1 ماہ کے لیے آپ کو فائدہ ہو جائے گا، لیکن یہ آخرت میں بہت بڑا نقصان ہے جس کی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. کچھ لوگ، میرا ایمان ہے کچھ لوگ اس مہینے کی وجہ سے ہی دوزخ میں چلے جائیں گے، کیونکہ انہوں نے اس مہینے کی فضیلت کو، برکت کو سمجھا ہی نہیں ہے. انہوں نے صرف دنیا کمانی ہے، دنیا کمانے کے لیے کرنا ہے. اور کچھ لوگ انشاءاللہ تعالی، اکثریت اس مہینے کی وجہ سے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام پائیں گے. اللہ پاک ہم سب کو حلال رزق اور صبر دے، اور کوشش کرے یار جو چیز مہنگی ہو رہی ہے نا اس کا بائیکاٹ کرے. سب لوگ بائیکاٹ کریں، صرف میرے اکیلے کرنے سے نہیں کچھ ہوگا. ہم حکمرانوں کو کہتے ہیں کہ وہ ٹھیک نہیں ہے، وہ ٹھیک نہیں ہے. میں صرف یہ کہتا ہوں کہ جب میں ٹھیک ہو جاؤں گا تو میرا ایمان ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. ہمیں سب کو اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے، ایک دوسرے کو ٹھیک نہیں کرنا. سب سے پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے. اللہ پاک ہم سب کو اپنی حفظ و مان میں رکھے اور سب کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وہ دیکھیں انگریزوں کے مہینے جب کرسمس آتا ہے تو وہ سیل لگاتے ہیں، فیسیلٹی دیتے ہیں. ہم اس آس میں بیٹھے ہوئے ہیں رمضان آئے گا تو یہ کریں گے، رمضان آئے گا تو یہ پیسے کمائیں گے. صرف کیا پرافٹ، دنیا کی پرافٹ یہی چاہیے ہمیں، اور کچھ نہیں چاہیے، صرف یہی دنیا ہی چاہیے. یہ تو چند لمحوں کی، چند سیکنڈوں کی، یہ کتنی زندگی ہے، کتنا کما لو گے، کتنا کھا لو گے. زندگی تو وہ ہے جو شروع ہونی ہے، قبر کے بعد جو شروع ہونی ہے اصل زندگی وہ. اس کے لیے تھوڑا سا اس کے لیے سوچیں، اس کے لیے تیاری کریں. اللہ پاک ہم سب کو آگے کی فکر کرنے کی توفیق دے اور آگے کی تیاری کرنے کی توفیق دے اللہ پاک. اور اس رمضان المبارک میں یہ جو لوٹ سیل میرے رب کریم نے لگائی ہوئی نا، اس کی موجیں لوٹنے کی توفیق دے. اللہ پاک سب کو اپنی حفظ و مان میں رکھے. اور انشاءاللہ ایک ویڈیو میں رمضان سے 1 دن پہلے بناؤں گا یا دوسرے رمضان میں بناؤں گا، اور آپ ان چیزوں کا فرق محسوس کریں گے. یہ کھیرا آج 80 روپے کلو ہے، یہ دیکھیں یہ کیا اس کا حال ہوگا. اسی طرح یہ سارے فروٹس ہیں. اللہ پاک سب کو حفظ و مان میں رکھے. اللہ پاک جو یہ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں اللہ پاک ان پہ رحمت کر دے، اور اللہ پاک رمضان شریف میں اپنے پیارے محبوب کے در کی حاضری نصیب کر دے. تو مالک ہے، کریم ہے، کرم کر دے اور ہمیں ہدایت دے دے. السلام علیکم.